السلام علیکم پیارے بہن بھرا، امید کریں تساں بھی ٹھیک ہو سکے، اساں بھی ٹھیک ہوں۔ اللہ بھاویں تساں کھل دیاستے رہو، خوش تے آباد رہو۔ جی بہن بھرا، اج ساڈے ہندے چ کھیتوں میں تھیندی ہے پٹ ککڑی، اساں او آج انہاں دی چٹنی بڑے سو تے انہاں دے نال گزارا کرے سوں۔ جڑے جڑے ساڈے بہن بھرا چینل لے دے پائے ساڈے چینل کو سپورٹ کیتا کرو تے لائک کیتا کرو، ساڈی ویڈیو پوری ڈٹھی کرو۔ میری گئی باہر دھی آج یہ گھن نہیں ہے، ککھڑیں گدی ودی رہی 3 روپے دیاں پکاون تو سبزی کشے کھانا ہے۔ چلو میں کیا انہاں دی چٹنی بڑا تے والا انہاں دی خاص واج میری دی بڑا تے تک کیسے آپ میری دی تو جان انہاں نال گزارا پتر کرے سو۔ میری دی اٹھی دوری ڈنڈ کا چاوا تے دھوبو چٹنی بڑاوو، میں روٹی پکا گھنا ٹکے تے ڈاڈن دی پتلی پتلی چھلا وال پوری تھی وے 5 بندے تو ول ہی سے۔ آج سارے علاقے سے کھٹی مٹھی ککڑی ہوندی ہے، اساں جن دی چٹنی بنا یہ بہت مزیدار ہوندی ہے کھانا میں۔ سب تو پہلے میں کچھ لیندی پئی ہوں والے سا کوٹ تے چھیر تے کھاسا۔ میرے دل لون تا چا دے اوپر کوئی کیا یہ چٹنی کوٹو چوکا ٹائم کھڑے جو لاندہ لیندے پہلے وچ بیج نکلے والے سا کچھ بی ہاں آج روٹی نہ کھاسوں چٹنی چاس کر پوندی ہے ہاں اجیں دے رات ڈیڈ میں کٹیندی پئی ہوں تو نون میں تو چارا آدھا گھر میں چٹنی بڑا تے ہاں چاو رکھ دے باہر ہن میں کٹ دیدی ہے، ہن میں نون وچ گھر میں سٹیشن کھڑو ہے سٹیشن آج مزے آ گئے ہاں بال لتا ہے اس میں کھکنے پاتا کوٹن نہ کھڑا ماشاءاللہ ہاں چٹنی چاہتی گئی مان لی روٹی پکا دینے والا سامان اسے شروع تھی
सारे और तो है लकड़ियाँ के मारा से सब पोसे सब ले से चलो मोटा लकड़ी है का नहीं पतलियाँ है ना सब काट दे हाँ ले से इथु अन बड़ी दे अन बाहे ये तत्ता वेला है आज सवेला सवेला खाए से आज रोटी खा पी ते लकड़ी मारा से आक दिया मैं दो चुनिया में वधी चलो रोड ते खड़े हैं मेरा धिया भी माए भी माजे भी सारे रल मिल ते मारा से मस्ती तो खाए नहीं मोल घुना के लकड़ी तेरी दी उडो अट्टे का मसला उडो हर चीज़ का मसला मेरे शहर तक थी मैं किदे किदे औरत बना हर चीज़ का थी मेरे को सेफ हर चीज़ का मेरे को ताप मैं अपनी कली कीता ते बाला को खवाया सारा को खवाया कीता मैं तो डाढ़ी परेशान डाढ़ी अट्टा मोल गिदम यो मोल अल्लाह से जो मेरे कलम बढ़ाए से ठीक हो गया तो इन्हें ना देखना पड़ गया अम्मी मेरी किरू कार तक मेहंदी होती है इतना किलो पैसे किरू गिने खुआवे घंटे अब मेरा हो गया तो सही कमा तो खुआ गया पता नहीं दिमाग की मसला है पता नहीं क्या है ऐसा सोच सोचते ऐसा सोच सोचते बहुत परेशान है पता नहीं भी मेरा मेरे को बुझाता नहीं बना पता नहीं क्या है जिद्दे बनवा मना कुछ आन देती है मेरा छोरी छोदियां वञनि त छाहे की न नहीं वञण ॾींदा मेरा धीअ छोदियां उनते मतलब ते के न वञा मैं ॾाढी परेशान हाँ आज सही होवे हा ता बाला को पढ़ा दे पे अनन वञा दे पे मेरा धीअ छोदियां सिखदियां बैठियां अम्मा ॿाहिरि वञो पिछु भॼदे वेंदा खड़दे कुटे सच्चा छोरी मैं भी धीअ ते पिछु बधी बैठी ना छोड़ दे वञा कौन पले से खोलिया खड़ा रही था आज सोच सोच न दिमाग में परेशानी है भगवान अल्लाह से देवे सुख घर वाले को बगैर है तो कुछ मत ही ने सहारे ते हम अल्लाह से कोई रोक कटे सी की डहा का माशाल्लाह मैं रोटी ना गिदे में चटनी बड़ाई करे कपड़ा रोटी खासी और मोर पिछु किदो की ना आता चटन बढ़ाई है ना मैं को बता भी खड़ी है मैं पेट जरा को जे भरो थोड़ा बात है किदो की ना हां मेरा दिया खाओ मां बड़े घिसा मां जब दूध दे दिया मैं प्लेट कर दी वो को ये कर दे हां जनर प्लेट साथ के पता छप जाना थी ना आखिर वो को भी देवण है ना दे माता वाल वो तो भूखा ना बाहर बैठा इडो वाला खा गया माशाल्लाह आज रोटी खा गिदी नहीं हुन जरा को जो गुजारा थी है अल्लाह का शुक्र है सारे चैनल को शेयर कीता करो सपोर्ट कीता करो जितने भी बहन मेरा तुसा ले दे सारे चैनल को लाइक कीता करो तो शेयर कीता करो मेरे सारे चैनल को लाइक करे ना उन्होंने वेला सही बहुत खुश रखे अल्लाह से उन्होंने बहुत ठीक रखे मेरे जैसे सारे चैनल को ले दे सपोर्ट करो